तस्वीरें अब सामने आ रही हैं जहां दावा यह कि ईरान ने इजराइल के एयर डिफेंस सिस्टम को ही तबाह कर दिया है। और ईरानी हमलों का इजराइल ने जवाब दिया। एक और बड़ी खबर आपको बता दें, जहां लगातार हो रहे इस हमलों के बीच पश्चिमी ईरान में भीषण बमबारी को लेकर भी खबर सामने आई है। और पश्चिमी ईरान में भीषण बमबारी की ये तस्वीर देखिए। खबर यह है कि असदाबाद में बमबारी कर तबाही मचा दी गई है। और इस वक्त सीधे तेहरान से मेरे साथ वरिष्ठ पत्रकार मोहम्मद मुहाजिरी साहब जुड़ चुके हैं। और इस बीच सबसे पहले मैं चाहूंगी कि संभव हो तो आप इस वक्त के ताजा हालात के बारे में बताएं, क्योंकि दोनों तरफ से बड़े दावे किए जा रहे हैं। देखिए, सबसे पहले बहुत शुक्रिया कि आप इस मौजू को उठा के दुनिया वालों के सामने पेश कर रहे हैं। यहाँ पर सबसे पहली बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि जारहियत इसराइल की तरफ से हुई है और डायरेक्ट ईरान को हदफ बनाया गया है और सिविलियंस को मारा गया है। हम जहां पर मैं इस वक्त हाजिर हूं, अगर चाहें तो मैं आपकी वीडियो आपको ये वीडियोस भी दिखा सकता हूं कि यहाँ पे क्या सूरत हाल है। ये है एक सिविलियन एरिया जिसमें मैं रहता हूं, मेरा घर है, और ये पूरा सिचुएशन है। तेहरान के मरकज में वाक़ शाहरारा मोहल्ला है, यानी एरिया शाहरारा है, और रोड का नाम है पात्रिस लोमुम्बा शाहरारा। और ये है एक 100% रेजिडेंशियल एरिया जिसको निशाना बनाया गया है। ये ना कोई फौजी अड्डा है, या ना कोई आपको मैं ये बताऊं कि ऐसी कोई जगह नहीं है कि यहाँ पे कोई जौहरी यानी न्यूक्लियर फैसिलिटीज नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे सबसे पहले ये दिखाता है कि गैर इंसानी तौर पर इजराइल ने ईरानी शहरियों को हमला किया। और उसकी वजह भी यह है कि ईरान के साथ मुज़ाकरात के मेज पर वो बेबस थे, ईरान के साथ लॉजिकल बात नहीं कर पा रहे थे, इसीलिए ये सूरत हाल इस तरफ आ गई है और ये जारियत शुरू हुई है। अभी इसके मद्दे मुकाबिल ईरानी अवाम नहीं, मैं आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि ईरानी हुकूमत या जो ईरानी अफवाज, ईरानी अवाम का मुतालबा ये है कि ऐसा रिटेलिएट किया जाए ताकि इसके बाद ऐसा कोई किसी की इतनी हिम्मत ना हो कि हमारे घरों को निशाना बनाए। तो ये सूरत हाल ये तेहरान के जो ईरान और खासतौर से तेहरान के जो मुख्तलिफ जो असली मराकज़ में है वो लोगों के भीड़ वहाँ पे लोग खड़े हुए और नारा लगा रहे हैं और मुतालबा कर रहे हैं कि फौरी तौर पर इंतकामी कार्रवाई की जाए। मैं आपको ये बात कहना चाहता हूँ कि जो F-35 जो जहाज हैं, उन्होंने आज तक जो तारीख में किसी एयर डिफेंस सिस्टम ने टारगेट नहीं किया था। यानी खुदा का शुक्र करते हैं कि ईरान वो पहला मुल्क है जो F-35 हवाई जहाजों को भी यहाँ पर निशाना बना के गिरा चुका है। 3-4 की तादाद हम कह रहे हैं। और यहाँ पे जो हमारे जो एयर डिफेंस सिस्टम था वो इब्तिदाई तौर पर उसको हैक किया गया था, लेकिन अभी तमाम जो हमारे जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो बहाल है। और आप देख चुके हैं कि ईरान ने इसी अवामी मुतालबे की बना पर, इसी अवामी ख्वाहिश के बना पर ईरानी अफवाज और सिपाही पासदारान ने इजराइल को निशाना बनाया है और तल अवीव और शरीम जैसी जगहों पर ईरानी मिसाइल पहुंच रहे। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि ये एक ऐलान जंग है, एक कौम की तरफ, एक कौम के खिलाफ। मैंने आपकी बात सुनी। मैं एक बार फिर से आपको रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि संभव हो तो इस पूरे इलाके की तस्वीर आप दिखाएं। सबसे बड़ी बात जो आपने अभी तस्वीरों के साथ बताई कि ये कोई ऐसा इलाका नहीं है जहां पर कोई न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन हो, ये कोई ऐसा इलाका नहीं है जहां कोई मिलिट्री इंस्टॉलेशंस हो। आप ये कह रहे हैं कि अब सिविलियन एरियाज पूरी तरीके से टारगेट पर है। ऐसे में सिविलियन लॉस हो रहा है। क्या अब वहां की आवाम, वहां की जनता भी
بدلے کی مانگ کر رہی ہے. ان تصویروں کے ساتھ اس پورے علاقے کے بارے میں بتاتے ہوئے پلیز یہ سمجھائیے کہ وہاں کے عام جنتا اس وقت کیا رخ ہے ان کا, وہ کیا چاہتے ہیں؟ دیکھیں, اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے ایران کی تاریخ اور ایران کی ثقافت کے بارے میں کچھ اسٹڈی کرنا چاہیے. ایران کے جو 5000 سے زیادہ سال کی تاریخ ہے, اس میں ایران نے کبھی کسی ملک پر جارحیت نہیں کی ہے, اور جہاں ایران کے خلاف کسی ملک کے خلاف یعنی کسی بھی, آپ روم کو گنے, عرب ممالک کو گنے, ہر جگہ جہاں ایران کے طرف حملہ کیا گیا ہے ایران نے مزاحمت کی ہے, اور تاریخ گواہ ہے کہ ایران کبھی بھی یعنی سرنڈر نہیں ہوا. اور اسی وجہ سے اسی حب الوطنی جذبے کی بنا پر ایرانی عوام اس وقت اکٹھے ہیں. ایران میں کوئی ایسا ملک کوئی ایسا, لیکن کیا یہ بات صحیح ہے جو ایکسپرٹس مانتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں ایران کے لوگوں کا بھی رخ ہے ستا پریورتن کی اور, وہ چاہتے ہیں کہ یہ پریورتن ہو؟ جی دیکھیں, یہ ہے ایک ایرانی جو ہے وہ ایرانی ایسے ثقافت کے حامل ہے کہ وہ بھوک سے مر جائیں گے, وہ شاید لڑتے لڑتے آخری دم تک شہید ہو جائیں گے, لیکن کسی کی غلامی منظور نہیں ہے. اور اسی وجہ سے میں کہہ رہا ہوں مختلف جو لوگ ہیں وہ سب اکٹھے ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ابھی جو ہے یہ ابھی شروع ہوا ہے. میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ گزشتہ 1-1.5 سال سے دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل جو ہے ایک چھوٹا سا غزہ میں ایک چھوٹا سا گروپ ہے, اس کے سامنے بے بس ہے. اب ایک پورا 80 ملین آبادی اور تمام احساسات اور ٹیکنالوجی, میزائل ٹیکنالوجی ایسی جیسی کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ہم نے جب چاہا ہے اسرائیل کو ہدف کیا ہے, اور علمی میدان میں ایران کی پیش رفت اور مختلف چیزوں کو دیکھتے تو یہ یمن اور غزہ جیسے چھوٹے چھوٹے جو گروپس ہیں, اور جو یمن سب سے عالم اسلام اور مشرق وسطیٰ کا سب سے قریب ترین ملک ہے, اس کے سامنے وہ کچھ نہیں کر سکے. تو اتنے بڑے ایرانی عوام اور اتنی تاریخ اور اتنی ثقافت اور اتنا بہادری اور تاریخ میں ایران کی جنگجوئی کو دیکھیں. موجیری صاحب, یہی حالات ہم اس وقت سمجھنے کی بھی کوشش کرتے ہیں ایکسپرٹ سے, جہاں وہ یہ کہتے ہیں کہ اس ہسٹری آف ہیٹریڈ جو اتحاس ان دونوں ملکوں کا رہا ہے ورسز چینج آف رجیم کی یہ استھتی نظر آ رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ پوری ٹاپ لیڈرشپ کو اسرائیل نے ٹارگٹ کرتے ہوئے نیتن یاہو نے خود وہاں کی عوام سے یہ اپیل کر دی ہے. دیکھیں, عوام یہ کنفرم ہے کہ عوام ایسے ایران کو, میں سب سے پہلے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میڈیا پروپیگنڈا کو چھوڑیں. آپ لوگ ایسے لوگ ہیں, ہندوستان ایک تاریخی ملک کے پورے ہندوستانی جو لوگ ہیں اور جو عوام ہیں قریب سے لے کے امیر تک مختلف طبقوں میں, وہ اخبار پڑھتے ہیں, خبریں پڑھتے ہیں, ان کو پتہ ہے کہ یہ جارحیت ہم نے شروع نہیں کی ہے, ان کے طرف سے ہم پر مسلط کی گئی ہے یہ جنگ. اور یہ جب ہم کو ہدف قرار دیا گیا ہے تو یقینی طور پہ آپ کسی انسان نہیں, کسی جانور کو دیکھیں, اگر اس کے گھونسلے پر حملہ کیا جائے, اس کے بچوں کو نشانہ بنایا جائے, وہ چھوٹا بھی جانور ہوگا, تمام تر اپنی طاقت کے ساتھ اپنا دفاع کرے گا. تو ایران تو ایک بڑی طاقت ہے خطے کی. میں تو کہتا ہوں خطے سے بھی بڑھ کر ایران کی طاقت بہت زیادہ ہے, اور ایسے آزاد اندیش لوگ بھی دنیا میں ہیں جو اس جارحیت سے پریشان ہیں. اور یہ بالکل ہم لوگ سکون سے اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے, بدترین ہم پر. موجیری صاحب, آپ نے یہ بات کہی کہ یہ جنگ اس پر تھوپی گئی ہے, اور جو اس بیچ حالات بنے ہوئے ہیں اس کے بارے میں ہی میں آپ سے جاننے کی کوشش کر رہی تھی. تہران سے وریشٹ پترکار محمد موزیری میرے ساتھ تھے, جنہوں نے بتایا کہ آخر کیا اس وقت حالات بنے ہوئے ہیں اور کس طریقے سے سویلین علاقوں میں بھی بڑا نقصان پہنچا ہے اور سب کچھ تہس نہس ہو چکا ہے.